अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज फिर हाजिर हुई इश्क़ कलम फरवा खालिद किस नंबर 31 के साथ। इससे पहले किस का आगाज़ किया जाए, जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो कैसा लग रहा है आपको ये नावल? मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ डेली एपिसोड देने की। आज फिर मैं हाजिर हुई हूँ अगली किस्त के साथ। तो आए किस का आगाज़ करते हैं। क्या वो तुम्हें जानता था? बिस्मा की सवालिया निगाहें मुशफ़रा के ज़र्द पड़ते चेहरे पर थीं। कैसी बातें कर रही हैं आप? भला मैं उस हुंडे को कैसे जानती होंगी? मुशफ़रा एकदम से घबरा गई थी। उसकी रंगत लाल हो चुकी थी। जो देख वो दोनों हंसती थी। मजाक कर रही हूँ यार, तुम तो ऐसे परेशान हो गई जैसे सच में ऐसा कुछ हो। वो उसके सर पर चप लगाती उसके लिए चाय बनाने उठ गई थी। वह फ्रेश होने का कहती उठकर अपने रूम में आ गई थी। उस शख्स के चुंगल से निकल तो आई थी, मगर अब भी यही महसूस हो रहा था जैसे उसकी निगाहों के हिसार में हो। बेडरूम में आते उसने अपना मोबाइल फ़ोन ऑन किया था, जो उस दिन से बंद पड़ा था। इतनी सारी कॉल्स और मैसेजेस के नोटिफिकेशन देख उसने जल्दी से ऑन किए थे। शमशेर के ढेरों मैसेजेस थे, कॉल्स भी थी। वो उससे मिलना चाहता था, उसे जीके से बचाने का दावेदार था। मुसफ़िर ने उसका नंबर ब्लॉक लिस्ट में डालते मोबाइल एक जानिब पर रख दिया था। यही इंसान सारे फसाद की जड़ था। उस जीके नामी आसेब का जिम्मेदार था। वो किसी भी कीमत पर उससे कोई राब्ता नहीं रखना चाहती थी। उसे अपने सर नई मुसीबत डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं थी। ये किस दलदल में धंसती जा रही हूँ मैं। अल्लाह जी, मैंने तो अपना फ़र्ज़ निभाते एक इंसान की मदद की थी, उसकी जान बचाई थी। इस नेकी का इतना भयानक अंजाम क्यों हो रहा है मेरा? प्लीज़ मेरी मदद करें। बहुत बुरा इंसान है वो। मेरी मेरी हिफाजत फरमाए उससे। बहुत घटिया है वो। रात को वही मेरे करीब आया था। वो मुझे ऐसे कैसे छू सकता है? उसके लिए गुनाह की अहमियत नहीं है, मगर मैं मर जाऊंगी। ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो अभी भी अपने होंठों को रगड़ रगड़ कर लाल कर चुकी थी। आंखों से आंसू बह रहे थे। उसका बस नहीं चल रहा था कि जाकर उस इंसान का कत्ल कर दे जिसमें दुनिया की हर बुराई थी। वो होश परस्त दरिंदा था। मुशफ़रा को अब उससे मज़ीद नफ़रत हो चुकी थी। एज़ल की सिम का नेटवर्क काम नहीं कर रहा था वहाँ, जिसकी वजह से अरियान ने उसे एक ऑफ़िशियल सिम दे दी थी ताकि वो उससे रब्ता कर सके। वो इतनी थकी हुई थी कि खाना खाए बगैर ही सो गई थी। डिनर के लिए सनोबर उसे 2 बार बुलाने आई थी, मगर उसे सोता देख उसने डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा था। सब लोग ही उस वक्त डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे। समीना बेगम अपने लाडले नवासे की नाज़बरदारियाँ उठा रही थी। उसके दोनों पप्पू भी दस्तरखान को उसकी पसंदीदा डिशेस से सजा चुकी थी। इज़्ज़त को नहीं बुलाया तुम लोगों ने। सफ़ीना बेगम को वो मासूम सी लड़की बहुत पसंद आई थी। आर्यान के सामने बैठे हन्नान ने उसकी जानिब देखा था। हन्नान के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। वो आर्यान को बहुत अच्छे से जानता था। आर्यान का इस तरह उस लड़की को अहमियत देना, मगर इस बात का इकरार अपने सामने भी ना करना, हन्नान को हज़म नहीं हो रहा था। मैं गई थी बुलाने, वो सो रही थी, तो मैंने डिस्टर्ब नहीं किया। मुशफ़रा की बात पर सनोबर की बात पर आर्यन की भुनवें तन गई थीं। आधे से ज़्यादा रास्ते में तो वो सोती ही आई थी। यहाँ आई भी उन्हें 4 घंटे गुजर चुके थे। ये लड़की अभी तक सो रही थी। कितनी नींद आती थी उसे। आर्यन खानज़ादा के माथे पर बल नमूदार हुए थे। नानू जान, आर्यन की सेक्रेटरी कैसी लगी आपको? हन्नान ने आज रिहाम के साथ जो टार्चर बर्दाश्त किया था, उसका बदला लेना तो बनता था उस शख्स से। आर्यन की सर्द निगाहों को नज़रअंदाज करता वो सफ़ीना बेगम से मुखातिब हुआ था। माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्ची है, बहुत पसंद आई है मुझे। सफ़ीना बेगम थोड़ी सख्त मिजाज की खातून थी। उन्हें कम ही कोई पसंद आता था। इज़िल वाहिद लड़की थी जो उन्हें पहली नज़र में ही बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। आर्यन के साथ कैसी लगेगी? हनान आज बाज नहीं आने वाला था। उसकी बात पर सबकी निगाहें आर्यन की जानिब उठी थीं, जिसके सर तासरात
देख अगले ही लम्हे सब अपने खाने पर झुक गए थे। आर्यन सफीना बेगम ने खुशगवार हैरत के साथ सवालिया निगाहों से आर्यन की जानिब देखा था। नानो ऐसा कुछ नहीं है। असल बात यह है कि हनान को एक लड़की पसंद आ गई है। वो शादी करना चाहता है। अपनी राहें हमवार करने के लिए मुझे भी साथ घसीट रहा है। आर्यन खानज़ादा ज़्यादा देर तक खामोश नहीं बैठ सकता था। उसके किए जाने वाले वार पर हनान के गले में नवाला फंस गया था। कौन सी लड़की? कौन सी लड़की? सफीना बेगम की तोपों का रुख अब हनान की जानिब था। नानो वो। हनान ने रुहानसी निगाहों से आर्यन की जानिब देखा था। उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ये शख्स उसके मजाक के जवाब में इस तरह भड़क उठेगा। जिस लड़की के साथ चंद घंटे नहीं गुजार पाया था, उसके साथ निकाह करने के ख्याल से ही उसे होश पड़ने लगे थे। रिहाम करीमुल्लाह, अच्छी लड़की है नानो, हनान के साथ सूट करेगी। आर्यन खाना ख़त्म कर चुका था और साथ ही हनान की बोलती भी बंद कर गया था। उसके उठते ही सब लोगों ने हनान को घेर लिया था। आर्यन खानज़ादा, क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? कुछ बताओगे? रेहाम करीमुल्लाह हमारे ख़ानदान के लिए बेहतर लड़की साबित होगी। आर्यन टेरेस पर खड़ा अंधेरे में नज़रें गाड़े हुए था जब हनान बहुत मुश्किल से सबसे बचकर उसके पास आया था। उसकी आवाज़ फ़िक्र से भरपूर थी। एज़ल के साथ वो जो कर चुकी थी वो किसी कीमत पर काबिल कबूल नहीं था। आर्यन खानज़ादा को नीचा दिखाने के लिए उसने ऐसा किया था जिस पर अब तक आर्यन खानज़ादा बहुत मुश्किल से खामोशी इख्तियार किए हुए था। रिहाम करीमुल्लाह उसके खिलाफ अपने दिल में क्या ज़हर लिए बैठी थी वो कहीं ना कहीं समझ गया था। मगर वो हमेशा यही चाहता था कि उसके दुश्मन जो भी करें उसके साथ करें, उसके आसपास रहने वाले लोगों को नुकसान ना पहुंचाएं। एज़ल के साथ वो जो करवाने का इरादा रखती थी वो सोच कर ही आर्यन की कनपटी सुलग उठती थी। उसके दुश्मन एज़ल को उसके करीब देख अब इस लड़की को टारगेट कर रहे थे। उसकी खातिर वो उस लड़की को अपने साथ साथ रखने इसी खातिर वो इस लड़की को अपने साथ साथ रखने की कोशिश कर रहा था ताकि दोबारा उसके साथ कुछ गलत ना हो सके। मगर उसे सब लोग किसी और ही रुख पर मोड़ रहे थे। हनान में अपने ख़ानदान को दोबारा बिखरते नहीं देख सकता। बहुत दुख देखे हैं मेरे अपनों ने। उस करीमुल्लाह ने जो किया था बाबा और ताया जान वहरा के साथ, उसे उसी की सज़ा दी थी मैंने। अब उसकी बेटी उसी का बदला लेना चाहती है। इस लड़की की सोच इंतहाई घटिया है। उसे काबू करना ही होगा। आर्यन की आंखें जलने लगी थीं। हनान भी वो बुरे दिन याद करता अजियत का शिकार हुआ था। उसने उससे अहद कर रखा था कि वो किसी भी कीमत पर आर्यन का साथ नहीं छोड़ेगा। मैं रिहाम से शादी करूँगा, चाहे घर वालों से गालियाँ ही क्यों ना पड़ें। मगर एक बात पूछना चाहता हूँ तुमसे। रिहाम जैसी लड़की या ऐसी किसी भी लड़की को तुमसे बेहतर कोई हैंडल नहीं कर सकता। तुम्हारी शख्सियत के आगे बड़े बड़े लोग सिफर हो जाते हैं। रिहाम तो खुशी खुशी तुमसे शादी करने के लिए भी मान जाएगी। फिर तुम उससे शादी करने का इरादा क्यों नहीं रखते? हनान की बात पर आर्यन की रोशन पेशानी पर पड़ी सिलवटों में मज़ीद इजाफा हुआ था। तुम्हें रीज़न बताया था। फिल्सा मलिक से मोहब्बत करता हूँ मैं। उसकी आंखों का रंग बदला हुआ था। हनान बहुत गौर से उसकी जानिब देख रहा था। धीरे से मुस्कुरा दिया था। वो सोने की भी बनकर आ जाए तुम तब भी उसकी जानिब देखना पसंद नहीं करोगे। मुझे क्यों लगता है कि कोई अपनी मासूमियत समेत आर्यन खानज़ादा के दिल में उतर चुका है, जिसे आर्यन खुद से भी छुपा कर रखना चाहता है। हनान की बात पर आर्यन रुख मोड़ गया था। नामुमकिन। वो बहुत आम लड़की है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मेरी वजह से उसके साथ जो होने वाला था उसी गिल्ट की वजह से मैं उसे अहमियत दे रहा हूँ। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। आर्यन बेहद संजीदा और दो टोक लहजे में बोला था। एक मिनट, मगर मैंने तो एज़ल का नाम भी नहीं लिया, तो इसका मतलब मामला गड़बड़ तो है। हनान अपनी बेसाख्ता उमड़ आने वाली मुस्कुराहट नहीं रोक पाया था। हर वक्त बकवास मत किया करो। तुम्हें देखकर अच्छे से अंदाज़ा हो रहा है तुम आज पूरे दिन किसकी सोबत में रहे हो। आर्यन उसकी बात पर तप कर बोला था। हाँ, और तुम्हारी आंखों की चमक भी बता रही है कि तुमने आज के सफ़र को कितना एंजॉय किया है। हनान वहाँ से जाते जाते भी लबकुशाई करने से बाज नहीं आया था, जबकि
اس کے جانے کے بعد آریان پھر سے اندھیرے میں نظریں گاڑ گیا تھا۔ مصفا ہاسپٹل سے بہت چھٹیاں لے چکی تھی، اس لیے کچھ دیر ریسٹ کرنے کے بعد وہ ہاسپٹل کے لیے نکل آئی تھی۔ اس نے اس پورے عرصے میں اپنی ماں اور بھابھی کے انداز میں ایک بے چینی سی دیکھی تھی، جیسے وہ اس سے کچھ چھپا رہی ہوں۔ اس نے ایک دو بار پوچھنے کی کوشش بھی کی تھی، مگر وہ لوگ مسکرا کر نفی میں سر ہلاتی اسے مطمئن کر گئی تھیں۔ وہ بہت سکون کے ساتھ اپنی ڈیوٹی کر رہی تھی۔ اب یہاں نہ تو شمشیر تھا اور نہ ہی عفان کی وجہ سے زیکے نامی کالا سایہ اس کے سر پر موجود تھا، مگر اس کا دل بوجھل سا ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ وہ راؤنڈ لے کر آئی تھی، کرسی کی پشت سے سر ٹکائے وہ بیٹھی ہوئی تھی۔ زیکے نے اس کی پریشان زندگی میں جو ہلچل مچا دی تھی، اس کا دل ابھی تک اس سے سنبھل نہیں پا رہا تھا، اور ابھی پھر سے اس شخص نے جو ڈیمانڈ کرنے کے ساتھ ساتھ دھمکی دی تھی۔ ایزل کا خوف کم نہیں ہوا تھا۔ انم دروازہ لاک کرتی اندر داخل ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ پریشان لگ رہی ہو؟ انم کی نگاہیں اس کے دلکش نقوش پر جمی ہوئی تھیں۔ اس کی آنکھوں میں چھایا خوف وہ ایک نظر میں ہی پہچان گئی تھی۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مسفرا دھیرے سے مسکرائی تھی۔ جی، جب اسی لمحے اس کا موبائل بج اٹھا تھا۔ انجان نمبر دیکھ کچھ سوچتے اس کے کال پک کر لی تھی، مگر دوسری جانب سے اسے جو بتایا گیا تھا، مسفرا کی رنگت ایک دم سے زرد ہوئی تھی۔ کون ہو تم؟ کہاں ہے میری ماں اور بھابھی؟ وہ تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھتی باہر کی جانب بھاگی تھی۔ مسفرا، کیا ہوا؟ انم اسے پکارتی رہ گئی تھی، مگر مسفرا کو ہوش ہی نہیں رہا تھا۔ اگر اپنی ماں اور بھابھی کی زندگی چاہتی ہو تو انہیں کورٹ میں پیش ہونے سے روک دو، ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ شخص اسے دھمکی دیتا فون بند کر گیا تھا۔ مسفرا کا پورا وجود بری طرح کانپ رہا تھا۔ صابر انکل کی ٹیکسی میں بیٹھتی وہ جلدی سے کورٹ کی جانب روانہ ہوئی تھی۔ اس کی حالت حیر ہو رہی تھی۔ اس نے باری باری امینہ بیگم اور بسمہ کا نمبر ڈائل کیا تھا، مگر دونوں ہی اس کی کال پک نہیں کر رہی تھیں۔ مسفرا کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا تھا۔ وہ جیسے ہی کورٹ کے انٹرس میں داخل ہوئی، اس کے ساتھ سے ایک سیاہ گاڑی تیزی سے گزری تھی۔ مسفرا بھاگتی ہوئی وہاں پہنچی تھی، جہاں سعد کو وکیل کے ساتھ کھڑے روتے دیکھ اس کا کلیجہ منہ کو آیا تھا۔ امی اور بھابھی کہاں ہیں؟ وکیل کے پاس آتے وہ ہذیانی انداز میں چلائی تھی۔ اسے اب سمجھ آئی تھی کہ وہ لوگ اس سے کیا چھپا رہی تھیں۔ انہوں نے اسے بتائے بغیر پھر سے ان لوگوں پر کیس کر دیا تھا، جس کی پیشی سے انہیں روکنے کی کوشش کی گئی تھی۔ امینہ بیگم اپنے یتیم پوتے کا حق ان ظالموں کو مارنے نہیں دے سکتی تھی، اس لیے اچھے وکیل مل جانے کے بعد انہوں نے دوبارہ کیس کر دیا تھا، جس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ پیشی سے پہلے ہی ان دونوں کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ روتے ہوئے سعد کو اپنے ساتھ لگاتے وہ بھی رو دی تھی۔ انہیں پچھلے ایک ہفتے سے دھمکیاں مل رہی تھیں۔ ہمارا کیس بہت مضبوط تھا۔ آج کی پیشی کے بعد ان لوگوں نے بے نقاب ہو جانا تھا اور فیکٹری آپ لوگوں کو واپس مل جانی تھی۔ اسی خوف سے ان لوگوں نے یہ گھٹیا حرکت کی ہے۔ میں نے بہت کوشش کی انہیں بچانے کی، مگر وہ بہت خطرناک لوگ تھے۔ وہاں آس پاس تماشا دیکھنے کی خاطر بہت سارے لوگ جمع تھے، مگر کسی نے اس کی ماں اور بھابھی کی مدد نہیں کی تھی۔ مسفرا سعد کو اپنے سینے میں بھینچے اپنے دل میں اٹھتے درد کو دبانے کی کوشش کرتی اپنی سسکیوں کو روکے ہوئے تھی۔ آپ کو پورا یقین ہے کہ انہی لوگوں نے یہ حرکت کی ہے؟ مسفرا کے ساتھ گزشتہ دنوں جو کچھ ہو چکا تھا، اسے ابھی بھی کہیں نہ کہیں لگ رہا تھا کہ یہ حرکت کہیں زیکے نے نہ کی ہو۔ جی، مجھے پورا یقین ہے کہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے پہلے بھی ایک بار آپ کی فیملی پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کرتے ان سے پیسے چھینے تھے۔ انہوں نے مجھے بھی بہت دھمکیاں دی ہیں کہ میں اس کیس سے ہٹ جاؤں۔ وکیل صاحب کے بتانے کے بعد اب شک کی کوئی گنجائش نہیں بچتی تھی۔ مسفرا کی حالت اس وقت بہت قابل رحم تھی۔
ایک مصیبت ہٹتی تھی تو دوسری آن کھڑی ہوتی تھی۔ کیا آپ میرے ساتھ ان کے خلاف رپورٹ درج کروانے آئیں گے؟ مسفرہ نے مدد طلب نگاہوں سے وکیل کی جانب دیکھا تھا، جو پہلے ہی اسے اچھا خاصا ڈرا ہوا لگا تھا۔ معاف کیجیے گا، وہ بہت خطرناک لوگ ہیں۔ پہلے ہی بہت دھمکیاں مل چکی ہیں مجھے۔ میرے سوا میرے بچوں کا کوئی نہیں ہے۔ میں اس دشمنی میں نہیں پڑنا چاہتا۔ وکیل صاحب شرمندہ لہجے میں معذرت کرتے وہاں سے ہٹ گئے تھے۔ وہ کسی قسم کی گواہی دینے کو تیار نہیں تھے۔ وہی تھی جو دوسروں کی مدد کرنے مصیبت میں کود پڑتی تھی۔ یہاں باقی سب ایسے ہی بے حس تھے۔ مسفرہ نے مزمل کو کال کی تھی۔ وہ بالکل اکیلی تھی۔ اس وقت اسے کسی کے سہارے کی اشد ضرورت تھی، مگر مزمل نے اس کی کال پک کرتے اتنی بڑی بات پر بھی کوئی خاص ری ایکشن نہیں دیا تھا۔ میں تنگ آ چکا ہوں تم لوگوں کے مسائل سن سن کے۔ جب پتہ ہے کہ وہ لوگ اتنے خطرناک ہیں تو ان دونوں کو ایسی بے وقوفی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ مہربانی ہوگی تمہاری، فائدہ کو ایسی کوئی بات مت بتانا۔ پہلے ہی تم لوگوں کی وجہ سے میں اپنا ایک بچہ کھو چکا ہوں۔ اب مزید اسے کسی قسم کے ٹینشن دے کر مزید نقصان برداشت نہیں کر سکتا۔ مزمل کا لہجہ انتہائی توہین آمیز تھا۔ مسفرہ کا دل چیر کر رکھ گیا تھا۔ اس وقت وہ بے بسی اور اذیت کی انتہا پر تھی۔ ساتھ کو لیے وہ پولیس اسٹیشن آ گئی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اسے انصاف نہیں ملے گا۔ دیکھیں بی بی، زمان طارق ایک بہت معزز شخصیت ہے۔ ہم ان کے خلاف ایسی کوئی رپورٹ درج نہیں کر سکتے جو زبانی کلامی ہو۔ اگر کورٹ کے باہر سے اتنے سارے لوگوں کے سامنے ان دونوں کو اغوا کیا گیا ہے تو کسی نے تو دیکھا ہوگا۔ کوئی ثبوت یا گواہ لے کر آئیں، ہم پھر رپورٹ لکھیں گے، نہیں تو پھر 24 گھنٹے پورے ہونے کا انتظار کریں، اس کے بعد ہی کچھ کر سکتے ہیں ہم۔ پولیس انسپکٹر کا لہجہ انتہائی ہتک آمیز تھا۔ مسفرہ نے ان کی بہت منتیں کی تھیں، مگر ان لوگوں کو رحم نہیں آیا تھا۔ اللہ جی، میں کیا کروں، میری مدد کریں۔ پولیس اسٹیشن سے باہر نکلتے اس نے آسمان کی جانب نگاہیں اٹھاتے اپنے رب کو پکارا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ ایزل کو اس وقت اتنی نیند آئی ہوئی تھی کہ کھانے سے انکار کرتی وہ سو گئی تھی۔ اب اس کی آنکھ کھلی تھی، رات کے 12 بج رہے تھے۔ اس کی آنکھ بھوک کی وجہ سے کھلی تھی اور اب ٹائم دیکھ وہ کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ باہر جائے یا نہیں۔ جب بھوک کے ہاتھوں مجبور ہوتے وہ باہر نکل آئی تھی۔ اسے راستوں کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ سونوبر اسے جس راستے سے روم میں لائی تھی اسی کے مطابق رستوں کا تعین کرتے وہ سیڑھیاں اترتی نیچے آ گئی تھی۔ اس محل کی روشنیاں بالکل مدھم کی گئی تھیں۔ نیم تاریکی میں وہ ادھر ادھر نگاہیں دوڑاتی متلاشی نگاہوں سے کچن کو ڈھونڈ رہی تھی۔ کچن کہاں ہے؟ حالت رستوں میں بھٹکتی وہ ایک دروازے سے نکلی ہی تھی جب اچانک سے کوئی دروازے سے اندر داخل ہوا تھا۔ ایزل پر وقت اپنے قدموں کو نہ روک پاتے مقابل کے فولادی سینے سے بری طرح ٹکرا گئی تھی۔ وہ گرنے کو تھی جب دو مضبوط باہوں نے اسے تھامتے اپنے مضبوط حصار میں قید کیا تھا۔ خوف کے عالم میں اس کے لبوں سے بے اختیار چیخ برآمد ہوئی تھی، جسے زیادہ دور جانے دینے سے پہلے ہی اس کے نازک لبوں کے اوپر آن ٹھہرتی مضبوط ہتھیلی نے دبا دیا تھا۔ جاری ہے۔ جی پیارے ریڈرز، کیسی لگی آپ کو آج کے ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سب لوگ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی ایپیسوڈ آپ کو مل سکیں۔ تو اپنے اچھے فیڈ بیک کا اظہار کریں۔ جلد ہی حاضر ہوں گی اگلی قسط کے ساتھ۔ خدا حافظ۔